वेलकम बैक। एक मुहिब वतन पाकिस्तानी के लिए सबसे पहले जो चीज़ मुकद्दम होती है वो मुल्क की सलामती होती है, लेकिन साबिक चेयरमैन PTI ने एक नया सियासी कार्ड फेंका है। उन्होंने पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया जो था उसको अपना एजेंडा बना लिया। सियासी मफाद के लिए साबिक चेयरमैन PTI ने एक और बड़ा यू टर्न लिया है और माजी की तरह एक बार फिर अफगान इशू पर मुनाफिकाना रवैया इख्तियार किया है और गैर कानूनी अफगानियों की हिमायत कर डाली है और जो मुल्क की सलामती थी उसको यकसर नज़रअंदाज कर दिया है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि जब खुद तहरीक इंसाफ हुकूमत में थी तो उनके वज़रा क्या कहते थे, उनके मुशीर कौमी सलामती का क्या कहना था, और आज जब वो हुकूमत में नहीं है तो उनका ये रवैया किस तरह से चेंज हुआ है, उनका अब एजेंडा क्या है, और फिर चेयरमैन PTI की जानिब से जो जेल से खत जारी किया गया है उसमें उनका क्या कहना है। लेकिन माजी में तहरीक इंसाफ का इस इशू पर क्या एजेंडा था और आज क्या है, आपको सुनवाते हैं, उसके बाद फिर इस पर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। महाजरीन के हवाले से अभी हमने तय कर लिया, ज़ाहिर है वो तो हमने सब सुन लिया हमने कि हमारी पहली कोशिश यही कि वो इंटरनली डिस्प्लेस्ड ना आए, लेकिन अगेन इफ इट हैपेंस तो फिर वही ईरान मॉडल। वसीम, हमारी कैपेसिटी नहीं है। देखिए तो हमारी तरफ से ना है, फिर देखिए ये उनके लिए भी अच्छा नहीं है। इसको सोचें जरा बात को। लोकल इकोनॉमी डिस्टॉर्ट हुई 40 साल। क्या आपकी इस वक्त लोकल पॉपुलेशन तैयार है इस चीज के लिए? नहीं। तो नीचे रिजेंटमेंट होगी। फिर जब आप कहते हैं महाजरीन वहां से आते हैं, तो आपका ख्याल है जो TTP ABC BCD बैठा है वहां पे, वो किस चीज का इंतजार कर रहा है? वो इधर आएगा, फिर दुनिया कहेगी जी यहाँ पे पहुंच, दहशतगर्द आ गए, सेफ हेवन्स, हाइड आउट। अच्छा, फिर खुदा ना खास्ता यहाँ कोई दहशतगर्दी हुई तो आप कहेंगे जी पाकिस्तान तो सेफ ही नहीं। सो देखिए, ये दुनिया के लिए कहना आसान है। अभी मैं पढ़ रहा हूँ कि यूरोपीय ममालिक जो रेफ्यूजीज अफगान हैं भी उनको कह रहे हैं वापस चले जाए। कहाँ कह रहे हैं? और तो क्लियर नो है, ये स्टेटेड पॉलिसी है। देखिए क्लियर नो का मतलब होता है कि हमने कहा जी कि नहीं लेना। हम ये कह रहे हैं इवन इफ वी वांटेड टू, हमारी इस वक्त पोजीशन नहीं है। ये को ऑपोजिशन टू रेफ्यूजीज या अफगान नहीं है। वी आर जस्ट नॉट इन दैट पोजीशन। तो और दूसरी बात, वी आर इन दैट पोजीशन कि अगर हमारी स्टेट ने तय कर लिया कि नहीं आने देना, तो टेक्निकली भी पॉसिबल है कि हम ना आने दें। हम ये बात कर रहे हैं, बॉर्डर इस तरह का हो जाएगा, फेंस हम ये बात कर रहे हैं। अच्छा, मैं फेंस का बताता हूं, लेकिन हम ये बात कर रहे हैं कि आप अफगानिस्तान में जो अफगान शहरी है क्यों उसको दरबदर कर रहे हैं? भाई UNHCR, ये UN जो रेफ्यूजी वाले, इनका ये काम है ना, बाकी दुनिया मिले, वहां पे सिक्योर जोन बनाए, हम भी सपोर्ट करेंगे। व्हाई नॉट? इसका मतलब है कि आप बिल्कुल हाथ धो बैठे, इसका मतलब अफगान शहरी इंसान नहीं है। राइट, तो वो आपने करना है। फेंस का मैं आपको ये बताऊं कि बिल्कुल फेंस है, वो 97-95% 97 हो चुका है, बट रेफ्यूजीज का मसला फेंस वाला नहीं है। रेफ्यूजी तो अगर बॉर्डर पे आके खड़े हो जाएं लाख लोग, तो आप क्या करेंगे? राइट, दैट्स द क्वेश्चन। इसलिए हम दुनिया को कह रहे हैं कि जनाब, और अगर ये हो गया तो हम इसको तो अवॉइड नहीं कर सकते ना, अगर हो गया तो। देखिए, मैनेजमेंट तो यही है ना कि फौरी तौर पे प्रीएम्प्टिवली अफगानिस्तान में इंटरनेशनल कम्युनिटी मिलके काम करे, या ये कह दे कि हमारे लिए अफगान इंसान नहीं है, हम तो नहीं ये करते। तो फिर मान तो लेना कम से कम। आज की तारीख में आपको इंटरनेशनल कम्युनिटी की तरफ से अभी तक नहीं है ना? नहीं। और ये वो बात है जो उमूमी तौर पे हम बार बार कहते हैं कि हमारे भाई और बहनें हैं अफगान रेफ्यूजीज जो यहाँ मौजूद हैं, लेकिन अब वक्त आ गया है कि उनका डिग्निफाइड रिटर्न हो। इसी मामले पर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सीनियर तजियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल्ला साहब, ये आपने सोर्स सुना, जब खुद तहरीक इंसाफ हुकूमत में थी तो इस पोजीशन में नहीं थी, लेकिन आज अगर तहरीक इंसाफ हुकूमत में नहीं है तो मौजूदा हुकूमत इस पोजीशन में कैसे हो सकती है? ये तो फिर खुला तजाद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पता नहीं आप लोग इतनी बातों को सीरियस क्यों ले जाते हैं। आप देखें तो सही कि एक शख्स जेल में है, उसके ऊपर तरह तरह के दबाव हैं, और उसके जो लाइफस्टाइल था वो तब्दील हो गया, और फिर अभी जो हाजरा पानेज़ई की किताब आ गई, इसी तरीके से दीगर कुछ ऐसी मायूब बातें सामने आना शुरू हुई। खावर मानिका का जो है, जी मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ कि खावर मानिका जो है वो अदालत का दरवाज़ा खटखटा बैठे हैं, उनका इंटरव्यू आ चुका है। तो फिर जाहिर है अब आवाम की तवज्जो एक दफ़ा फिर हटानी है। वैसे ही जैसे अपनी कारकर्दगी को छुपाने के लिए साइफर का बहाना गढ़ा गया था, और फिर बाद में उस साइफर को और उस अमेरिका को वो तमाम जो है वो बातों को खुद ही जो है गलत कह दिया, और फिर आज फिर एक दफ़ा उसको जो है वो सही साबित करने लगते हैं। तो फिर इसका मतलब यह है कि जो शख्स जर्मनी और जापान की सरहदें मिला सकता है, जो अल्लाह माफ़ी दे सहाबाए कराम के हवाले से अजीब अजीब गुफ्तगू कर सकता है, जो अभी ये ख़त को ही देख लें। पहली बात यह है कि अब अदालत कहाँ गई? क्या अदालत का पास ये इख्तियार नहीं है कि वो पूछे कि ये खत कैसे आया और किस लिए
آیا اور کس طرح آیا اور یہ کیسے اس کو جو ہے وہ زینت بنایا گیا اور اس کو پبلک کیا گیا. کیا باقی بھی جو لوگ جیلوں میں بیٹھے ہیں ان کو اسی طرح بیان بازی کرنے کی اجازت ہے؟ اگر ہے تو پھر بہت اچھی بات ہے. تو پھر دوسری بات اس کے اندر جو بڑے اہم ہے وہ یہ ہے کہ خط کے اندر جو اس طرح سے وہ ہجرت کو جس کو وہ تشبیہ دے رہے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہجرت مبارکہ تھی وہ کس مقصد کے لیے تھی اور وہ ایک بڑے عظیم مقصد کے لیے اور اس کے ساتھ ملانا. یعنی کہ کبھی یہ کہتے ہیں نعوذ باللہ میں تو وہ لفظ بھی نہیں بول سکتا, وہ ان کی ویڈیوز موجود ہیں کہ ان کی ٹریننگ جو ہے وہ کیسے ہوئی اور پھر وہ تشبیہ دیتے ہیں. استغفر اللہ, وہ تو میں بات نہیں کر سکتا, وہ ساری ویڈیوز موجود ہیں. لیکن جو غیر قانونی طور پر جو مقیم لوگ ہیں, افغان باشندے ہیں, وہ دنیا میں کہیں بھی غیر قانونی لوگ ہوں, کیا ان کو جو ہے وہ آپ وطن واپس نہیں بھیجتے, ڈیپورٹ نہیں کرتے؟ اور پھر پاکستان نے یہ ایک فیصلہ لیا ہے اور یہ فیصلہ جو ہے یہ آج کا نہیں ہے, اس کے اندر ان کی حکومت کی بھی جو ہے وہ کنسنٹ شامل تھی. یہ باڑ کس نے لگوانا شروع کر دی تھی؟ ابھی بتائیں نا کہ باڑ کس نے لگوائی تھی. پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ جو پشتونستان کا ایک مردہ گھوڑا تھا, اب آپ اس میں جو ہے وہ دوبارہ ایک جان ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ پھر کا نظریہ تھا, اس نے پشتونوں کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا, یہ ان کے الفاظ ہیں کوٹ ان کوٹ. اب آپ جو لوگوں کے اندر یہ بڑی عجیب و غریب سیاست ہے, بڑی گندی ہو چکی ہے. یعنی کہ جب آپ حکومت میں ہو تو سب اچھا ہے, لیکن اگر آپ حکومت سے باہر ہو تو آپ جو ہے وہ پاکستان توڑنے کی, پاکستان کو کمزور کرنے کی, پاکستان سر یہاں تو سوال اب قومی سلامتی پر, ملکی سلامتی پر آ گیا, کیونکہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پشاور گیریجن کا جب آرمی چیف نے دورہ کیا تو واضح طور پر انہوں نے کہا کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی آئی ہے. پھر جو خود کچھ دھماکے ہوئے پاکستان میں, اس میں ایک بہت بڑی تعداد افغان باشندوں کی تھی. تو آپ کو لگتا ہے یہ تو ملکی سلامتی پر سمجھوتا کرنے والی بات ہوئی؟ دیکھیں, کوئی اگر آرمی چیف نے نہ کہا ہوتا تو کیا آپ کو اور مجھے نہیں نظر آ رہا؟ کیا ہمیں نہیں معلوم؟ اچھا چلیں اس بات کے اوپر بتائیں, خیبر پختونخوا کی پولیس کا کیا عالم کر دیا تھا, سی ٹی ڈی کا کیا عالم کر دیا تھا. ایک کپتان پھر گیا سی ٹی ڈی کے بنو کے تھانے کو جو ہے وہ پھر جو جنہوں نے یرغمال بنا لیا تھا دہشت گردوں نے, جو خیبر پختونخوا کے اندر جس طریقے سے دہشت گردی پھیلی اور جس کو پورے پاکستان نے بھگتا, وہ کس کے دور حکومت میں تھی؟ کیونکہ خان صاحب کی وہاں تقریباً 9.25 سال حکومت رہی ہے تواتر کے ساتھ. تو پھر اس کے اندر کوئی وہاں سی ٹی ڈی کا بیڑا غرق ہو گیا. ایک ایس پی لیول کا ان کا ٹوٹل بندہ تھا, یہ ان کا جو انہوں نے پول کھول کے رکھ دیے کہ جی 90% جو ہے وہ تو صرف تنخواہوں کے اندر اور پینشنوں میں نکل جاتی ہے, باقی جو ہے 10% بجٹ ملتا ہے. تو پھر بجٹ کس نے بڑھانا تھا؟ دوسری طرف آپ سوشل میڈیا وارئر تیار کر رہے تھے. 1142 لوگوں کو آپ نے بٹھا کے جو ہے وہ باقاعدہ 800 ملین کا پاکستان کو ٹیکہ لگایا, جس کی بنیاد کے اوپر آج نفرتوں کے انبار جو ہے پاکستان اور ریاست پاکستان اور افواج پاکستان کے متعلق بنے گئے. پھر آپ یہ بتائیں کہ جب بطور وزیر اعظم عمران خان صاحب وہاں ایران میں گئے تو وہاں یہ کہا کہ یہ جو دہشت گردی ایران میں ہو رہی ہے یہ پاکستان کی جانب سے اور پاکستانی سیکیورٹی ایجنسیز جو ہیں ان کی جانب سے ہو رہی ہے. خدا کا خوف کرے, آپ پاکستان کے خلاف کیس بنوانا چاہ رہے تھے. اور سر سفارتی تعلقات الگ متاثر کی ہے. جی, سفارتی تعلقات جو ہوئے, پھر آپ نے امریکہ کے ایک انسٹیٹیوٹ کے اندر غالباً بروکنز انسٹیٹیوٹ تھا یا پیو کارپوریشن, جہاں آپ گئے اور آپ نے کہا کہ جو داعش ہے اس کو ٹریننگ جو ہے وہ پاکستان کے اداروں نے دی. کیا چاہتے ہیں بھائی آپ چاہتے کیا ہیں؟ آپ کس کی ایما کے اوپر یہ کھیل رہے ہیں؟ یہ تو یہود اور ہنود بات کرتے ہوئے اچھے لگتے ہیں. یہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم اور اس وقت کے موجودہ وزیر اعظم کو یہ باتیں زیب نہیں دیتی تھیں جن کا کوئی نہ سر تھا نہ پیر تھا. اب دوسری طرف بات آتی ہے, اب یہ پشتونوں کے حوالے سے جو بات آ رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ جی ان لوگوں کو جو ہے وہ بھائی پہلی بات یہ ہے کہ جو ہجرت تھی مکہ اور مدینہ کے حوالے سے جو بات تھی, جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تھی, جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تھی, وہ ایک نظریے, وہ ایک کاز اور ایک برتر جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کی بنیاد کے اوپر کی گئی. یہ جو لوگ غیر قانونی طور پر مقیم ہیں, آپ ان کے ساتھ جو ہے, اور اب آپ نے یہ نیا شوشہ چھوڑ دیا ہے کہ جو غیر قانونی طور پر ہیں ان کو بھی جو ہے وہ جگہ دی جائے. بھائی کیا افغانستان کے اندر پاکستان کا آج ویزا لینے جائیں, روزانہ لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں, پاکستان کو ویزا نہیں دیا جاتا وہاں جانے کے لیے. حد یہ ہے کہ جو افغان باشندے ہیں ان کو پاکستان میں ہوتے ہوئے تکلیف ہے اور وہ افغانستان. اور سر سوال یہ بھی اہم ہے کہ افغان حکومت نے پاکستان کے لیے کیا کیا؟ ایسا تو نہیں, وعدے تو بہت کیے, باتیں تو بہت کی, لیکن اس پر عمل درآمد تو آج تک نہ ہوا. پاکستان میں تو اسی طرح سے دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں.
देखें बीबी, देखें आज जो अफ़गानिस्तान के हवाले से जो ख़त आया है, ये बात हो रही है जिसकी, मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के अंदर इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस जो है वो उसका ओआईसी का जो गैर मामूली इजलास था, अफ़गानिस्तान जब ये फतह हुआ काबुल, उसके बाद 2021 के अंदर जो है वो पाकिस्तान में इनकाद हुआ। उसके बाद मार्च 2022 के अंदर दोबारा जो है वो कॉन्फ्रेंस रखी गई और उसके ऊपर आपको याद है कि वो किस बुनियाद के ऊपर थी कि जी अफगानिस्तान को तस्लीम करना है और अफगानिस्तान की मदद करनी है। तो फिर खान साहब से मेरा सवाल है, आपने फिर तस्लीम कर लिया? आपने इनिशिएटिव लिया? तो आज आपको ये याद आ गया? आपको पहले कभी याद नहीं आया? आपको कभी पहले ख्याल नहीं आया? और जब आप हुकूमत में थे तो आपने हर वो जी काम अब्दुल्ला किया जो साहब, ठीक। अफगानिस्तान के हवाले से मुख्तलिफ था। और सही। आज आपको जब आप बाहर आ गए हैं तो आज आपको जो है वो अचानक बिल्कुल एक नया कार्ड आप खेल रहे सही। हैं, आपकी सियासत फेल हो गई है, इसलिए अब आप जो है वो रियासत के ऊपर हमला कर रहे हैं, ठीक। लोगों के मुतल्लिक डाउट पैदा कर रहे हैं और पश्तूनों को भड़का रहे हैं। दिस इज रॉन्ग। बिल्कुल ठीक है। अफगान सरजमीन पाकिस्तान के लिए मुसलसल दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होती रही है, इसके सबूत भी मौजूद हैं और इससे सारे अफगान मुहाजिरीन के इनखला के मामले पर इस तरह का बयान सामने आना यकीनन बहुत से सवालात को जन्म दे रहा है। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमसे इस मामले पर बात कर रहे थे। आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।